बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं मारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। सारा का कत्ल एक साजिश का नतीजा है जो उसकी शादी से शुरू हुई है। शाहनवाज की ऑडियोज, वीडियोस, तस्वीर, रकम की बरामदगी और पासपोर्ट सारा के वालिदैन के पास मौजूद हैं। यानी कि वो सबूत जो इसने मिटाने की कोशिश की वो सारा के वालिदैन के पास हैं। शाहनवाज को जाने नहीं देना, उसे रस्सियों से बांध दो, शाहनवाज को पागल और नशे बनाने की एक और कोशिश। सारा के वालिदैन की पाकिस्तान आमद, शाहनवाज को सख्त से सख्त सजा दिलवाने की जो है वो अपील कर दी है। अच्छा जी, मैं आपको बताती चलूं कि शाहनवाज को मजीद 3 दिन का जिस्मानी रिमांड जो है उस पर भेज दिया गया है और अयाज अमीर का मजीद 1 रोज़ का जिस्मानी रिमांड जो है वो ले लिया गया है। आपको बताती चलूं कि किस तरह से अंदोहना किस्म का इसने कत्ल किया। इस वक्त सारा के वालिदैन जो हैं वो मुसलसल पुलिस के साथ राब्ते में है। उन्होंने कहा कि जी हम बहुत जल्द, जो 2 दिन के अंदर अंदर हम इस्लामाबाद कनाडा से पहुंच रहे हैं। दूसरी जानिब जो इसका शौहर है मुलजिम शाहनवाज, उसने भी एतराफ़ जुर्म कर लिया है। उसने बता दिया है कि मैंने सारा को कत्ल किया, जबकि मुलजिम से आले कत्ल भी बरामद हो चुका है जो उसने बिस्तर के नीचे छुपाया हुआ था। पुलिस को दिए गए इब्तदाई बयान में शाहनवाज का कहना है कि उसने गैर इरादी तौर पर कत्ल किया और मैं कत्ल नहीं करना चाहता था। जो भी उसने कहानी सुनाई है, पहले दिन से उस कहानी को घुमाने की कोशिश कर रहे हैं। उनका वकील भी ये कह रहा है कि ये एक ब्लाइंड मर्डर है और किस किस तरीके से बचाने की कोशिश की जा रही है इस मुलजिम को, इस दरिंदे को, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। अच्छा, मैं आपको बताती चलूं कि सारा इनाम कत्ल केस में नामजद सहाफ़ी अयाज अमीर का 1 रोज़ का, जबकि मरकजी मुलजिम शाह नवाज अमीर का 2 रोज़ का जिस्मानी रिमांड मुकम्मल हो चुका था आज, जिस पर आज उनको इस्लामाबाद डिस्ट्रिक्ट सेशन अदालत के सीनियर वकील के सामने जो है पेश किया गया। पेशी के मौके पर बेहद रश था क्योंकि इस्लामाबाद में ये दूसरा ऐसा अलमनाक वाक़या है जो ज़ाहिर जाफ़र और नूर मुकद्दम केस के बाद जो है अब हुआ है, जिसमें यकीन करें कि सारे लोग बहुत परेशान हैं कि सीनियर सहाफ़ी जो है उनके घर के अंदर ये सारे मामला चलते रहे, लेकिन उन्होंने अपने घर को छोड़कर हर चीज़ पर नज़र रखी। अच्छा जी, फिर बहुत ज़्यादा रश था। जज ने हिदायत जारी की कि रश ज़्यादा है इसलिए वकील ही पेश हो, वरना जो है आवाज़ जो है वो मुतल्लिका लोगों तक नहीं पहुंचेगी। सीनियर सिविल जज आमिर अजीज़ ने तफ्तीशी ऑफिसर से इस्तफसार किया कि मुल्ज़िमान कौन कौन है, जिस पर तफ्तीशी ने बताया कि जी अयाज अमीर और शाह नवाज अमीर 2 मुल्ज़िमान मौजूद हैं यहाँ पर। फिर पूछा गया कि जो अयाज अमीर हैं इस केस में इनका क्या ताल्लुक है, जिस पर तफ्तीशी ऑफिसर ने जवाब दिया कि अयाज अमीर मरकजी मुलजिम शाहनवाज अमीर के हकीकी वालिद हैं और उन्हें मकतूला के चाचा और चाची ने जो है नामजद किया है। मैं आपको बताती चलूँ कि चाचा और चाची ने ये बात कही थी कि जो अमीर ये इसका शाहनवाज का बाप है और इसकी जो वालिदा हैं ये दोनों इस कत्ल में जो है मुलव्वस हैं, इनको हर हाल में पकड़ा जाए। अच्छा जी, ये पूछा गया वालिदैन के हवाले से, जिस पर उन्होंने कहा कि जी वालिदैन कनाडा में रहते हैं और कल तक पाकिस्तान पहुँच जाएंगे। सहाफ़ी और मुलजिम अयाज अमीर ने अदालत में बयान दिया कि मैं खुद ही अपना केस लड़ूंगा। वकूए के वक्त मैं चकवाल में था, पुलिस को मैंने खुद फ़ोन किया, पुलिस को सारा रास्ता मैंने खुद बताया। अयाज अमीर ने बताया कि फ़ोन पे मुलजिम की जो माँ है उसको मैंने कहा कि जी शाहनवाज को किसी सूरत बाहर नहीं जाने देना और कहा कि मुलाजिम घर में है तो उसको कहो कि रस्सियों से बांध दें। अयाज अमीर का कहना है कि 1 दिन के रिमांड में पुलिस ने मुझसे कुछ भी नहीं पूछा और जो है इल्ज़ाम लगाया है कि अगर आप लोगों के पास कोई सबूत हैं कि मैंने अपने बेटे के साथ मिलकर सारे मामलात को तय पाया तो मुझे हर हाल में सबूत फराहम किए जाएँ, मुझे बताए जाएँ। अच्छा जी, अब जो मकतूला के वरसा हैं उन्होंने कहा है कि शादी से ही ये साजिश शुरू होती है और अयाज अमीर को जो है और उनकी वाइफ, जो उनकी एक्स वाइफ हैं, उनको पहले से ही मसले मसाइल थे और ये साजिश जो है उसी वक्त शुरू हो चुकी थी। तफ्तीशी अफसर ने बताया कि मकतूला के वालिदैन कल तक पहुंच जाएंगे, उनके पास बहुत सारे सबूत मौजूद हैं। मुलजिम से पासपोर्ट और बैंक से मंगवाई जाने वाली रकम बरामद करना है, इसलिए हमें मजीद रिमांड दिया जाए, जिस पर जो है उसके लिए 3 दिन का जिस्मानी रिमांड मजीद दे दिया गया, जिसमें से मैंने आपको ये भी बताया था कि इसके कुछ मोबाइल थे जो इसने तोड़ने की कोशिश की थी। 2 तोड़ भी दिए थे सारा का, और अपना एक मोबाइल जिससे वो सारा के साथ मुसलसल राब्ते में था उसने वो तोड़ दिया। उसके अंदर ऐसे सबूत मौजूद थे जिसको अब डेटा को रिकवर करने के लिए पुलिस ने जो है उसको अपनी तहवील में ले लिया, जिससे इल्म हो सकेगा कि उसने कब किसको कैसे कॉल की। और एक जो मोबाइल है उसका भी डेटा हासिल करने की कोशिश की जा रही है, जिससे वो अपने वालिद के साथ मुसलसल राब्ते में था। अच्छा जी, मैं आपको बताती चलूं कि सारा कत्ल केस में 23 सितंबर को मारूफ सहाफ़ी अयाज अमीर के बेटे ने अपनी कैनेडियन नेशनल बीवी को जो है वो कत्ल किया है। अंदोहनाक किस्म का कत्ल है। 37 साला जो सारा हैं वो उनकी तीसरी बीवी थी और वो जुमेरात को ही दुबई से इस्लामाबाद आई थी। मैंने आपको ये भी बताया
کہ انہوں نے جو ہے وہ ارجنٹ بیسس پہ چھٹی اپلائی کی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ کچھ مسئلہ ہو گیا ہے میرے فیملی یعنی ان لاز میں, اسلام آباد مجھے ہر حال میں جانا ہے. اور اس سے پہلے جو ہے ایک بات بتاتی چلوں کہ ان کی اپنے شوہر کے ساتھ مسلسل پیسوں کے حوالے سے لڑائی ہو رہی تھی کہ تم نے مجھ سے کاروبار کی غرض سے پیسے مانگے تھے لیکن تم نے اسے اپنی عیاشی میں لگا دیا. اور یہ بھی کہا تھا کہ جو گاڑی میں نے خریدنے کے لیے پیسے دیے تھے وہ گاڑی کی جو ڈاکومنٹیشن ہے اس نے تم نے اپنے نام کر لی. اب عجیب سی بات ہے کہ جو ایاز امیر صاحب ہیں وہ یہ کہانی سنا رہے ہیں کہ سارہ کو تو پتہ تھا کہ وہ 2-3 شادیاں اس کی پہلے بھی نپٹا چکا ہے, طلاقیں ہو چکی ہیں, وجہ کیا ہے, منشیات بھی استعمال کرتا ہے وہ بھی سارہ کو پتہ ہے. تو اگر سارہ کو سب کچھ پتہ تھا تو سارہ نے پھر اب لڑائی کرنا ڈالنا کیوں شروع کی؟ مطلب شادی کو کچھ ماہ ہو گئے تھے, اب اصلیت سارہ کے اوپر کھلنا شروع ہوئی تھی, جس کے بعد ان کی ازدواجی زندگی جو ہے وہ بڑی مسئلے مسائل سے دوچار تھی. اور اس نے جو پہلی 2 بیویوں کے ساتھ کیا یہی سب کچھ سارہ کے ساتھ کر رہا تھا. پہلی 2 بیویاں جو ہیں وہ والدین کی مرضی تھی. تیسری جو سارہ ہے اس نے مختلف ڈیٹنگ ایپس استعمال کرتا تھا, وہاں سے سارہ کو اس نے ٹریپ کیا تھا, جھوٹی کہانیاں سنائی تھیں. جو انسان بنیاد ہی جھوٹ پہ رکھتا ہے اس کے والد کس طرح سے آ کے اس کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں کہ سارہ کو سب کچھ پتا تھا, کیونکہ سارہ نے آ کر گواہی نہیں دینی. لیکن سارہ کے والدین کے پاس اس وقت کچھ شاہ نواز کی آڈیوز ہیں, ویڈیوز ہیں, تصاویر ہیں, اور رقم کب جو ہے وہ ادا کی, کس طریقے سے, کون سے بینک اکاؤنٹ سے ان کی بیٹی نے اس کو رقم دی, اور رقم کا تقاضا جو کر رہے تھے اس حوالے سے بھی کافی ثبوت ان کے پاس ہیں. تو وہ انشاءاللہ تعالی بہت جلد واپس آ رہے ہیں یہاں پر, اور آ کر اس درندے کو اس کی درندگی کا جو ہے وہ ثبوت دیں گے, عدالت میں چیزیں جمع کرائیں گے, جس سے ڈیفینیٹلی یہ کیس جو ہے وہ الگ رخ کی جانب جائے گا. میں آپ کو یہ بھی بتاتی چلوں کہ جب پوسٹ مارٹم ہوا تھا تو اس کے ماتھے پر, چہرے پر زخم کے نشانات تھے, اور اس نے ڈمبل سے پہلے سارہ کو گلدان سے مارا تھا. یعنی کہ اس نے یہ غیر ارادی طور پہ قتل نہیں ہوا, اس نے جان بوجھ کے قتل کیا ہے. جو بات بڑی عجیب سی ہے کہ ایاز امیر صاحب کہتے ہیں کہ میں نے اپنی مطلب ایکس وائف کو, اس کی والدہ کو کال کر کے کہا کہ اگر گھر پہ ملازم موجود ہیں تو رسیوں سے اس کو باندھ دیا جائے. اندر اتنا چیخنا چلانا جاری تھا, اس کو بری طرح مار رہا تھا, کیونکہ کوئی کپڑا ایسا نہیں ملا جس کو اس نے سارہ کے منہ کے اندر باندھ کر یا منہ کے اندر ٹھوس کر جو ہے اس کو مارا ہو. جب وہ سارہ کو مار رہا تھا چیخنے چلانے کی آوازیں جب 7 پڑوسیوں کو آ رہی تھیں, ایک فارم ہاؤس ہے, گھر بڑے ہوتے ہیں, وہاں پہ آسان نہیں ہے اتنا کہ آواز کسی دوسرے کو جا سکے. بڑی عجیب سی بات ہے کہ گھر کے لوگوں کو آواز نہیں جا رہی تھی, یعنی کہ گھر پہ ملازمین بھی تھے جن کو کوئی آواز نہیں جا رہی تھی, ان کی والدہ بھی تھیں. وہ کہتی ہیں کہ جی نہ میں چشمدید گواہ ہوں, نہ میں نے کچھ دیکھا, نہ میں نے کچھ سنا, اور اس کے بعد مجھے قبل از وقت گرفتاری جو وہ ضمانت مانگ رہی ہیں وہ بھی دی جائے. تو بڑی عجیب سی سچویشن ہے کہ گھر کے اندر موجود ان کی والدہ کو بھی آواز نہیں جاتی, ان کے ملازمین کو بھی آواز نہیں جاتی, اور اب بار بار شاہ نواز کو جو ہے وہ نشئی اور پاگل بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اس کو رسیوں سے باندھ دیا جائے. وہ منشیات استعمال کرتا تھا, وہ ہر وقت نشے میں رہتا تھا, یہ چیزیں سمجھ سے بالا تر ہیں. تو اب آپ کو بتاتی چلوں کہ شاہ نواز کو مزید 3 دن کے جسمانی ریمانڈ پہ جو ہے وہ پولیس کے حوالے کر دیا ہے, جس میں پولیس نے کہا ہے کہ ہم سارا ڈیٹا ریکور کریں گے, اس سے پوچھیں گے کون سے مزید ثبوت ہیں, کون سی موبائل میں چیزیں ہیں جس کو اس نے چھپانے کے لیے موبائل جو ہے وہ توڑ دیے ہیں. اور جو ایاز امیر ہیں ان کا 1 روز کا جسمانی ریمانڈ مزید لے لیا گیا ہے, جس میں ایاز امیر نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جی پہلے 1 دن میں تو انہوں نے مجھ سے کچھ نہیں پوچھا, تو اب کیا پوچھیں گے. دیکھتے ہیں جی, یہ کیس کافی کمپلیکیٹڈ ہونے والا ہے, کیونکہ جس طرح سے ثبوتوں کو چھپانے کی کوشش کی جا رہی ہے. کیونکہ ایاز امیر صاحب نے ایک اور کہانی سنائی کہ جی میرے لیے کوئی مشکل چیز نہیں تھی کہ میں جو ہوں وہ سارے معاملات کو جو ہے وہ ٹیمپر نہ کر سکوں. ایاز امیر نے بتایا ہے کہ قتل کے وقت میں اسلام آباد میں نہیں, چکوال میں موجود تھا. شاہ نواز امیر کا قتل میں جو ہے میں کوئی دفاع نہیں کر سکتا, نہ بنتا ہے. اگر شاہ نواز کی بجائے کو بچانے کی میں کوشش کرتا تو ڈمبل چھپانا مشکل نہیں ہوتا. تو دیکھتے ہیں جی کون کس کے ساتھ کتنا چیزوں کو چھپانے میں مددگار ثابت ہوا, یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. ابھی تک کی تازہ ترین سچویشن یہ ہے کہ بہت جلد سارہ کے والدین جو ہے وہ اسلام آباد پہنچ رہے ہیں, اور ان کے پاس کچھ اہم ثبوت ہیں جو اس درندے کو باہر نہیں نکلنے دیں گے.